नाजरीन, नमाज के 7 फराइज क्या हैं? नंबर 1 तकबीर तहरीमा, नंबर 2 क़याम, नंबर 3 किरात, नंबर 4 रकू, नंबर 5 सजदा, नंबर 6 कादे अखीरा और नंबर 7 खुरूज। नाजरीन, ये 7 के 7 फराइज अगर हम प्रॉपर नहीं करेंगे और इसमें से कोई भी एक फर्ज छोड़ देंगे तो अगर हम सजदे सहू भी करेंगे तब भी हमारी नमाज मुकम्मल नहीं होती। नाजरीन, सबसे पहले हम जब टुवर्ड्स किबला होते हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि खाना काबा की अफादियत क्या है। ये अल्लाह ताला का वो मुकद्दस घर है कि तमाम अंबिया कराम ने इसके तवाफ किए, फरिश्तों ने किए और तमाम अंबिया कराम की जितने भी उम्मतें हैं सब ने इस घर के तवाफ किए। यानी ये खास मकाम है, हमें टूवर्ड्स इस मकाम की तरफ होना है कि हमारी बॉडी के जितने भी पार्ट्स हैं वो टूवर्ड्स किबला होने चाहिए। जब हम तकबीर तहरीमा कहते हैं तो हमारे दोनों हाथ कानों की लौ तक जाने चाहिए और हमारे हाथ भी टूवर्ड्स किबला होने चाहिए। जिस तरह बायोमेट्रिक सिस्टम होता है कि अगर आपके प्रॉपर फिंगरप्रिंट्स नहीं होते या फेस आईडी नहीं होती तो आपकी वो आईडी इंट्रोड्यूस नहीं होती। इसी तरह नमाज के दौरान अगर आप प्रॉपर टूवर्ड्स किबला नहीं होते, यानी पांव की उंगलियों से लेके पूरी बॉडी अगर टूवर्ड्स किबला नहीं है प्रॉपर, तो आपकी नमाज प्रॉपर नहीं होती। और नाजरीन, जब आप जाए नमाज पे खड़े होते हैं तो आपके पांव के दरमियान एक मुनासिब डिस्टेंस होना चाहिए, यानी पांव को बहुत ज्यादा फैला के नहीं रखना चाहिए, बल्कि पांव की जो 20 की 20 पांव की जो 10 उंगलियां हैं वो टूवर्ड्स किबला होनी चाहिए और मुनासिब डिस्टेंस यानी एक हाथ के फासले पे आपको खड़ा होना है। नाजरीन, तकबीर तहरीमा के बाद हमारा क़याम है और क़याम में हम फिर किरत करते हैं। किरत में आप ये देखें कि जब सूरत फातिहा पढ़ते हैं तो सूरत फातिहा का ट्रांसलेशन क्या है कि हम अल्लाह ताला से गुफ्तगू करते हैं हम्दो सना के बाद, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कि या अल्लाह तमाम तारीफें आपके लिए हैं जो तमाम जहानों का मालिक है। अर्रहमान रहीम, जो रहमान है और रहीम है, मालिक यौमिद्दीन, वो क्यामत के दिन का मालिक है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि या अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। ये गुफ्तगू है कि हम अल्लाह ताला से मदद मांग रहे होते हैं। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह ताला से हम तकाजा करते हैं कि या अल्लाह तू हमें सीधी राह दिखा। कौन सी? सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों की राह या अल्लाह जिनके ऊपर तूने इनाम किया। वो कौन लोग हैं? अंबिया कराम, शुहदा कराम, सहाबा कराम और सोलहा या औलिया कराम, कि या अल्लाह हमें उन लोगों की राह पे चलने की तौफीक अता फरमा। गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन, ना के गुमराह लोगों के रास्ते पर। इसके बाद हम कोई भी सूरत तिलावत करते हैं या कुरान पाक की कोई आयत या 2 से 3 आयत हम तिलावत करते हैं और ये करने के बाद जो अगला फर्ज है वो है रकू, कि हम जब रकू में जाते हैं तो हमारी रकू की डायरेक्शन ये होनी चाहिए कि सारी की सारी उंगलियां जो पांव की हैं वो टुवर्ड्स किबला होनी चाहिए और हमारी जो कमर है वो बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। ऊंट की तरह इसके अंदर खम या बल नहीं होना चाहिए। खवातीन को तो इजाजत है कि वो उनके अगर कमर में बल है या वो खाली उंगलियां भी टच कर लें तो जायज है, लेकिन मर्दों के लिए जरूरी है कि उनकी कमर बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। इसी तरह जब आप खड़े होते हैं नमाज के दौरान, क़याम के दौरान, तो उस वक्त जरूरी है कि आपकी जो कमर की हड्डी है वो प्रॉपर सीधी होनी चाहिए। आपकी कमर की हड्डी के अंदर खम नहीं होना चाहिए और आपके जो हाथ हैं उसके हाथों पे बांधने की ये प्रॉपर जगह है कि यहां पे आपको हाथ बांधने हैं। और नमाज के दौरान आपको बहुत ज्यादा एक्टिविटीज नहीं करनी, बहुत ज्यादा एक्टिंग नहीं करनी, ना कानों को खिंचाना है, ना मुंह को खिंचाना है, ना ही बहुत ज्यादा एक्टिविटीज करनी है, क्योंकि आप अल्लाह ताला के सामने महवे गुफ्तगू हैं, अल्लाह ताला के साथ आप
کلام کر رہے ہوتے ہیں۔ ناظرین، یہ جو رکوع ہے یہ مقام خوف ہے۔ اس وقت ہمیں اللہ تعالیٰ کا خوف ہونا چاہیے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے تسبیح کرتے ہیں، سبحان ربی العظیم، پاک ہے وہ رب بڑی عظمت والا۔ اس کے بعد ہم کھڑے ہو جاتے ہیں اور کھڑے ہوتے وقت ہم کہتے ہیں سامی اللہ لمن حمدہ، کہ اللہ نے ہماری سن لی۔ سامی اللہ نے یہ وہ وقت ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ مقام تشکر ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آسمان سے لے کے زمین تک پورے کا پورا جو ڈسٹینس ہے یہ سارے کا سارا تشکر سے بھر دینا چاہیے۔ حمدن کثیرن طیبا مبارکن فی، ہم اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ ناظرین، اس کے بعد ہم پھر سجدے میں جاتے ہیں، اور جب سجدے میں جاتے ہیں تو اس وقت بھی آپ کی ہڈی بالکل صحیح ہونی چاہیے، یعنی خم نہیں ہونا چاہیے۔ میں پراپر آپ کو سجدہ کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ ہے پراپر سجدے کی پلیس، کہ آپ اس کنڈیشن کے اندر ہوں گے کہ آپ کے پاؤں کی جو پوری انگلیاں ہیں اور ہاتھ کی انگلیاں، پاؤں اور ہاتھ کی انگلیاں، یہ ساری کی ساری ٹورڈز قبلہ ہونی چاہیے، یعنی 20 انگلیاں ٹورڈز قبلہ ہونی چاہیے۔ اور یہ جو سجدہ ہے یہ مقام عجز و انکساری ہے۔ ایک پاکستان کی مشہور سنگر ہے ملکہ ترنم نور جہاں، انہوں نے بڑا اچھا ڈیفائن کیا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ تینوں سجدے کرنو جی کردا، پھر سوچ دیا تو خدا تے نہیں۔ یعنی یہ ایک ایسی جگہ ہے کہ جو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، باقی کسی کے لیے بھی سجدہ نہیں ہے۔ اگر کائنات میں سجدہ ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہے، یعنی ہمیں اپنا پراپر سجدہ کرنا ہے۔ اس کے بعد پھر ہم قعدہ میں بیٹھتے ہیں، اور قعدہ میں بیٹھنے کی ہماری جگہ یہ ہے کہ ہم پراپر وے میں یہاں بیٹھتے ہیں۔ اور ناظرین، اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ جب آپ قعدہ میں بیٹھے ہوتے ہیں اور آپ سلام پڑھتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی، ناظرین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ قربان جائیں کہ آپ کی طرف سے پراپر اس کا جواب آتا ہے۔ اس چیز کے لیے جب آپ اللہ تعالیٰ سے گفتگو کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ جو قعدہ ہے یہ وہ گفتگو ہے جو معراج کی رات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات اللہ تعالیٰ سے ہوئی، اور جو کلام ہوا وہ کلام ہم جہاں بیٹھ کے پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ التحیات للہ وصلوات وطیبات السلام علیکم ایھا النبی، تو جواب آتا ہے ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ السلام علیکم ایھا النبی، اے نبی آپ پر سلامتی ہو، تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا السلام علینا، یعنی ہم سب پر سلامتی ہو۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی اپنے گناہگار غلاموں کو یاد رکھا تھا، بعد عباد اللہ صالحین، بلکہ نیک بندوں پر بھی سلامتی ہو۔ ناظرین، یہ نماز کی ادائیگی ہے جس کے بارے میں نے آپ کو مختصراً بتایا۔ اس کے بعد آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر پراپر درود بھیجتے ہیں، اور درود بھیجنے کے بعد آپ دعا کرتے ہیں۔ آپ کوئی بھی دعا کریں انشاءاللہ وہ دعا قبول ہوگی۔ ہم نارملی جو دعا کرتے ہیں وہ ہے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ لیکن اس کے ساتھ آپ کوئی بھی دعا ایڈ کرنا چاہیں ناظرین، آپ اپنی دعا کو ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو باقی اس کی ڈیٹیل ہے انشاءاللہ وہ آپ کو اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے۔ امید ہے کہ آپ اس میسج کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔